बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार स्टोरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जहां अफगान महाजिरीन का मसला गंभीर होता जा रहा है, वहीं पर पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात में भी उतार चढ़ाव आ रहा है। बिलखुसूस अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दाना सरगर्मियों के लिए जो इस्तेमाल हो रही है, ये मामला बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, बिलखुसूस पाकिस्तान के लिए और फिर अफगानिस्तान के लिए भी, क्योंकि दोनों ममालिक के ताल्लुकात का दारमदार इस दहशतगर्दी से वाबस्ता है। मुझे याद आता है कि एक साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का ये बयान था कि अफगानिस्तान में अमन होगा तो पाकिस्तान में अमन होगा। अफगानिस्तान तरक्की करेगा तो पाकिस्तान तरक्की करेगा, क्योंकि पाकिस्तान अफगानिस्तान बहुत करीब ताल्लुक रखते हैं। बॉर्डर बहुत तवील है हमारा उनके साथ। उसके अलावा बहैसियत मुस्लिम ममालिक अफगानियों के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। लेकिन अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए का ये मतलब नहीं है कि अफगानिस्तान के अंदर बैठकर दहशतगर्द तंजीमें प्लानिंग करें और पाकिस्तान में आकर दहशतगर्दाना सरगर्मियां करें। पाकिस्तान के आर्मी चीफ, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की अफवाज, तमाम लोग ये बावर करा चुके हैं। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा 3 दौरे कर चुके हैं अफगानिस्तान के। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जाकर 2 टोक अल्फाज में कह दिया था कि अपनी सरज़मीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है तो उसको बंद कर दें, वरना उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। ये पाकिस्तान की खुलम-खुला अफगानिस्तान को धमकी थी। नाज़रीन, ओआईसी के इंतहाई अहम इजलास हुआ जहाँ पर पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार ने अफगानियों के करतूत उसका पोल खोल दिया है। इस हवाले से वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार साहब का क्या बयान है और फिर इस तमाम प्रोसेस के अंदर अफगान महाजिरीन का जो इनखिला है, वो मुश्किलात का शिकार हो रहा है और उस पर रुकावट आ रही है। उसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले नाज़रीन, आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन आपने ज़रूर दबाना है ताकि अफगान पनाहगज़ीनों के इनखिला के हवाले से, पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात के हवाले से या फिर पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरज़मीन से में जो दहशतगर्दी होती है, उनके हवाले से जो इक़दामात किए जा रहे हैं, जो भी डेवलपमेंट्स होगी वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तफसीलात की तरफ। पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म हैं इसहाक डार साहब। उन्होंने ओआईसी में बड़ा अहम खिताब किया है। अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दों के लिए इस्तेमाल हो रही है, क्योंकि दहशतगर्द वहाँ बैठ कर प्लानिंग्स करते हैं और उसमें आपको पता है फितरतुल हिंदुस्तान, फितरतुल खवारिज, बीएलए, मजीद ब्रिगेड, दाइश, टीटीपी जैसी दहशतगर्द तंजीमें प्लानिंग करती हैं रॉ और भारत से के एजेंट बनकर पाकिस्तान में दहशतगर्दाना सरगर्मियां करती हैं। और फिर अफगानिस्तान हुकूमत का इस वक्त इस तरह कंट्रोल अफगानिस्तान के अंदर नहीं है और कुछ इलाके अब भी ऐसे हैं जो अफगान तालिबान हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है, वहां पर बैठ के ये सारी चीजें की जा रही हैं। अब इसहाक डार साहब कहते हैं कि पुरअमन अफगानिस्तान चाहते हैं, लेकिन बाहमी एहतराम जरूरी है। आईसी के अफगानिस्तान पर राबता ग्रुप के इजलास में पाकिस्तान के वजीर खारजा इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान एक पुरअमन और खुशहाल अफगानिस्तान के लिए हर मुमकिन कोशिश की हिमायत करने के लिए पुरज़म है। लेकिन मैं पहले भी कह चुका हूँ कि पाकिस्तान की कोई भी हुकूमत हो, पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान के इदारे हों, हमेशा से हमारी ये ख्वाहिश रही है कि अफगानिस्तान अमन का गवारा बने, पाकिस्तान अफगानिस्तान में तरक्की हो ताकि उसका फ़ायदा पाकिस्तान को मिले, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दी होती है तो उसका असर पाकिस्तान में पड़ता है। अफगानिस्तान के हालात ख़राब होते हैं तो पाकिस्तान में उसका असर पड़ता है। उसकी वजह ये देखें, अब 1 करोड़ से ज़्यादा अफगान महाजिरीन पाकिस्तान में आए अफगान जंग की वजह से, चाहे वो सोवियत यूनियन जंग की जंग हो या फिर अमरीकी इत्तेहादियों की जंग हो। 2021 15 अगस्त को जब अफगान तालिबान हुकूमत ने कंट्रोल संभाला तो उसके बाद कुछ हालात मामूल पर आने लगे और अब अफगान महाजिर वापिस जा रहे हैं। तो 50 साल हमने अफगानियों की मेहमान नवाजी की, उनको अपने घरों में बसाया, अपने दिलों में बसाया, अपने शहरों में बसाया, अपने रोजगार में पार्टनर्स बनाया और हर चीज, तालीम, सियात, हर चीज, हर सहूलियात उनको फराम की। अब पाकिस्तान के वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार साहब इस्लामी ताउन तंजीम के अफगानिस्तान पर राबता ग्रुप के इजलास से खिताब में उन्होंने कहा कि दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं जो अफगानिस्तान में अमन और इस्तेकाम की वापसी को पाकिस्तान से ज्यादा चाहता हो, क्योंकि हमारा मुस्तकबिल एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। यकीनन मैं बार बार ये कहता रहा हूँ कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के एक दूसरे का अमन और तरक्की एक दूसरे के लिए बहुत जरूरी है दुनिया में सबसे ज्यादा, क्योंकि हमारी जो बॉर्डर है सबसे ज़्यादा तवील बॉर्डर है। हमारा रस्म रिवाज, हमारे तौर तरीके, बहुत सारी चीज़ें हमारी सेम है, खासतौर पर हमारी पश्तून बेल्ट है, हमारा कल्चर एक है। तो इस वजह से बहुत सारी चीज़ें हमारी उनके साथ मुश्तरक हैं। बहैसियत मुस्लिम मुल्क मुश्तरक है हमारी बहुत चीज़ें। बहुत क्या, बहुत बहैसियत मुस्लिम मुल्क तो हम एक ही हैं। तो इस वजह से सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को फ़िक्र होती है अफ़गानिस्तान की तरक्की और
امن کے حوالے سے۔ اسلامی تعاون تنظیم کے افغانستان پر رابطہ گروپ کے ابتدائی اجلاس سے خطاب میں اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان ایک پرامن اور خوشحال افغانستان کے لیے ہر ممکن کوشش کی حمایت کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ ہدف اس وقت حاصل ہوگا جب طالبان حکام باہمی احترام، خلوص اور سیاسی عزم کا مظاہرہ کریں گے تاکہ ہم ان کی مدد کر سکیں۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان حالات و تعلقات حالیہ شدت پسندی کے باعث ایک بار پھر کشیدہ ہو چکے ہیں اور پاکستان مسلسل ان سے کالعدم تحریک طالبان کے خلاف کارروائی اور ان کو افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کرنے سے روکنے کا مطالبہ کرتا رہا ہے۔ جو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ افغانستان کے سرزمین دہشت گرد وہاں پر بیٹھ کے پلاننگ کرتے ہیں اور پھر پاکستان میں آ کر دہشت گردانہ سرگرمیاں کرتے ہیں، تو پاکستان بارہا یہ موقف رکھ چکا ہے افغانستان کی حکومت کے سامنے کہ اپنی سرزمین میں اس دہشت گردوں کو پنپنے سے روکیں تاکہ افغانستان کے اندر امن آئے، پاکستان کے اندر امن آئے۔ اسلامی تعاون تنظیم کے افغانستان پر رابطہ گروپ کے اجلاس میں بھی پاکستانی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے ملک میں حالیہ شدت پسندی کی جانب سے اشارہ کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان افغانستان میں سرگرم 24 سے زیادہ دہشت گرد تنظیموں پر گہری تشویش رکھتا ہے، یعنی افغانستان کے اندر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کی تعداد 24 ہیں، جس کو پاکستان سے بہت زیادہ مسئلہ ہے اور اس کی وجہ سے پاکستان کو گہری تشویش بھی ہے۔ بالخصوص اسحاق ڈار صاحب کے مطابق ٹی ٹی پی جو تحریک طالبان پاکستان کے نام سے، بی ایل اے جو ہمارے بلوچستان میں کام کر رہی ہے، مجید بریگیڈ ہے اور ای ٹی آئی ایم ہے جو القاعدہ کے ساتھ روابط رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے داعش ہے اور دیگر جو تنظیمیں ہیں، فطرت الہندوستان، فطرت الخوارج جیسے دہشت گردوں کو استعمال کرتے ہیں، اور پھر علاقائی و عالمی امن کے لیے یہ ساری دہشت گرد تنظیمیں سنگین خطرہ ہے، صرف افغانستان کے لیے نہیں، پاکستان کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے یہ خطرے کا باعث بن سکتی ہیں۔ یہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں۔ وزیر خارجہ پاکستان کے اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے اور شہری اب بھی افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی کے خلاف بڑی قربانیاں دے رہے ہیں۔ رواں ماہ ہمارے سرحدی علاقوں میں تحریک طالبان پاکستان کے حملوں کا مقابلہ کرتے ہوئے 12 پاکستانی جو افواج پاکستان کے جوان تھے وہ شہید ہوئے۔ سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل پلیٹ فارمز بھی دہشت گرد گروپوں کی پروپیگنڈے اور تشدد پر اکسانے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، جو کسی صورت قابل قبول نہیں ہے، اور پاکستان ہمیشہ سے ایسے دہشت گرد تنظیمیں چاہے وہ دہشت گردی کریں یا پروپیگنڈا کریں، دونوں صورتوں میں ان کو کنڈیم کرتا رہا ہے اور اس کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب نے مزید کہا کہ پیش رفت کے لیے افغان حکام کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ اپنی سرزمین کو ہمسایہ ممالک خصوصاً پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ رواں ماہ خیبر پختونخوا میں شدت پسندوں کے حملے کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے افغان عبوری حکومت کو واضح پیغام دیا تھا کہ وہ پاکستان مخالف دہشت گردوں کی پشت پناہی اور حمایت یا پھر پاکستان کے ساتھ تعلقات بنانے میں سے ایک رستے کا انتخاب کرے۔ آپ کو یاد ہو بنو میں پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب گئے تھے، جو 12 افواج پاکستان کے جوان شہید ہوئے تھے ان کے جنازوں پر، اور پھر وہاں پر پاکستان کے آرمی چیف جو جنرل عاصم منیر صاحب ہیں وہ بھی وہاں موجود تھے، اور آپ کو پتہ ہے عسکری قیادت موجود تھی وہاں پر۔ ان سب کی موجودگی میں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے یہ کہہ دیا تھا افغانستان کو کہ یا تو پاکستان کا انتخاب کریں یا ان دہشت گردوں کا انتخاب کریں، آپ کے پاس دو میں سے صرف ایک رستہ ہے، ایک آپشن ہے، یہ دوہرا معیار اپنا ختم کریں۔ اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میں افغانستان کی حکومت کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ وہ پاکستان کے ساتھ خلوص کے ساتھ تعلقات قائم کرنا چاہتے ہیں تو ہم تیار ہیں، اور پھر وہ دہشت گردوں کا ساتھ دینا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں افغانستان کی بری حکومت سے کوئی سروکار نہیں۔ اب اسلامی تعاون تنظیم کے افغانستان پر رابطہ گروپ کے اجلاس میں اسحاق ڈار نے کہا کہ میں تجویز پیش کرتا ہوں کہ اس رابطہ گروپ کے رکن ممالک کی ماہرین پر مشتمل ایک ورکنگ گروپ قائم کیا جائے جو افغانستان کے مسائل کے حل کے لیے ایک عملی روڈ میپ اور باہمی اقدامات تجویز کرے۔ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ ہمارے مستقبل ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں پاکستان اور افغانستان کے، اور یہ ناگزیر ہے کہ ہم مل کر ایسے افغانستان کی تعمیر کریں جو اپنے آپ اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ پرامن ہو، ایسی دہشت گردانہ سرگرمیوں سے کو ترک کریں، اور پھر افغانستان کی ترقی اور افغانستان کا امن پوری دنیا کے لیے ایک مثالی ہو، اس کے لیے پاکستان ہمیشہ کردار ادا کرتا رہے گا۔ تو ناظرین، پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات میں اتار چڑھاؤ جاری رہے، لیکن پاکستان، چین، افغانستان یہ مل کر ایک نئی اسٹریٹجی کے ساتھ پلان کر رہے ہیں، بہت ساری چیزیں بہتر ہوتی جا رہی ہیں، اور اس سے بہت زیادہ اثر افغان مہاجرین کے انخلاء پر پڑا ہے، اور پاکستان نے اسی لیے افغانیوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع نہیں کیا سخت، اور اب بھی جو ہے وہ آہستہ آہستہ افغانیوں کو
نکالا جا رہا ہے، رضاکار طور پر بہت زیادہ تعداد میں افغانی جا رہے ہیں، ڈیلی کی بنیاد پر 10 سے 12,000 15,000 افغانی جا رہے ہیں، اور 1 کروڑ سے زیادہ افغانیوں میں سے تقریباً 20 سے 25 لاکھ افغانی اب تک پاکستان سے افغانستان جا چکے ہیں۔ ناظرین، پاکستان افغانستان کے تعلقات ہوں یا افغان مہاجرین کا انخلا ہو، اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی وہ وقتاً فوقتاً آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔